शफी जान साहब, अब बजट के दिन वफाकी बजट के हवाले से पीटीआई का क्या लाहेमल होगा, जो मेरा पहले आपसे सवाल था? देखिए, लाएमल वही है जो सीएम अफरीदी साहब ने अनाउंस किया है कि जो ज्यादती खैबर पख्तूनख्वा के साथ बजट 26-27 में हो रही है, उस पर भरपूर आवाज उठाई जाएगी। हमारे एनएचपी का इशू है, हमारे एनएफसी का इशू है, हमारे टोबैको सेस का इशू है, गैस और ऑयल की रॉयल्टी का इशू है, फिर आईडीपीज का बहुत बड़ा इशू है। ये जब ऑपरेशन करते हैं तो ये हमें कहते हैं कि जब ऑपरेशन खत्म होगा और जब आईटीपीज वापस अपनी जगहों पे आबाद होंगे तो हम आपको इतनी पेमेंट्स करेंगे। इन्होंने हमसे वादा किया था कि बकाखेल के मकाम पे भी जो अभी लोग मौजूद हैं कि हम आपको 17 अरब रुपए हर साल देंगे। 2022 तक इन्होंने हमें 3 साल 17 अरब रुपए दिए हैं। उसके बाद तमाम जो अखराजात उनके हैं वो सूबाई हुकूमत उठा रही है और हम उठाएंगे, ये हमारे लोग आज हैं। ऐसे इकबाल साहब की वज़ीर आला अफरीदी साहब से मुलाकात हुई है, तो कुछ चीज़ें डिस्कशन में भी हैं आपकी इस वक्त वफाकी हुकूमत से? जी बिल्कुल, उनको ये सारी चीज़ें उनके सामने रखी गई है और अफरीदी साहब की बहुत बड़ी खूबी है कि वो जो स्टांस बाहर अपने जलसों में लेते हैं, वो बंद कमरों की मीटिंग्स में भी लेते हैं। उसके लिए एक और सब कमेटी तो बना दी गई है, लेकिन हमेशा सब कमेटी जब भी बनाई जाती है, एनएफसी पे भी बनाई गई थी, उसका रिजल्ट सिफर होता है। अब अल्लाह करे कि इसका रिजल्ट सिफर ना हो और जो फेडरल हुकूमत है वो नेक नीयत से तमाम चीज़ों को आगे लेके जाए और जो महरूमी का एहसास खैबर पख्तूनख्वा को दिलाया जा रहा है वो खत्म हो। इस तरह नहीं हो सकता कि आप एक सूबे को, जो छोटा सूबा है जहाँ पे इमरान खान की हुकूमत है, जहाँ पे तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, और वहाँ पे आप इमरान खान के वोटर्स की वजह से या इमरान खान की वजह से उनको दीवार के साथ लगा रहे हैं। यहाँ तो तीसरी दफा जो है वो पीटीआई की हुकूमत है और चौथी और पांचवी दफा भी इमरान खान साहब की हुकूमत होगी। ठीक है, आखिर में कारिया साहब, ये जो कश्मीर से में हालात बने हैं पिछले कुछ दिनों में, बड़े ही अनफॉर्चुनेट हालात बने हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी जिस तरीके से सारी सूरत हाल को हैंडल किया गया, उस पर मुकम्मल उस पर आप की क्या पोजीशन रखते हैं? क्योंकि कुछ कन्फ्यूजन है। कल शाजिया मरी साहिबा से पूछा गया कि जो अवामी एक्शन कमेटी पर पाबंदी लगाई गई, उसके हवाले से वो ये कहती हैं कि पीपल्स पार्टी के वज़ीर आज़म कश्मीर ने अगर वफाकी हुकूमत की हिदायत पर यह पाबंदी लगाने का इंतज़ामी फ़ैसला किया है तो ये पीपल्स पार्टी का सियासी फैसला नहीं है। इस वक्त जो हो रहा है उसकी पीपल्स पार्टी ओनरशिप ले रही है, जो भी हैंडलिंग है एहतजाज को काउंटर करने की। पहली गुजारिश तो यह है कि जो सूरत हाल वहाँ पे है वो बड़ी अफसोसनाक है और वहाँ पे कमेटी के पहले फेज़ के मुतालबात, जिसमें 3 रुपये यूनिट बिजली, 2000 रुपये मन आटा और बाकी इस तरह के मुतालबात माने गए थे, और उसके बाद 35 मुतालबात उनके जो माने जा चुके हैं और एक ऐसे मुतालबे पे उन्होंने चीज़ें खड़ी कर दी हैं आके और डेडलॉक क्रिएट कर दिया, और उस पर वो टाइम भी देने को तैयार नहीं थे कि कश्मीरियों की, मकबूजा कश्मीर की जो नुमाइंदगी असम्बली के अंदर होती है, मकबूजा कश्मीर के उन महाजरीन जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बैठे हैं, उनके नुमाइंदा लोग वहाँ जाते हैं, उन सीटों को वो ख़त्म कर देने और उन महाजरीन के बच्चों को तालीमी इदारों में जो उनका कोटा है वो भी ख़त्म करने की बात कर रहे हैं, उनको नौकरियों में जो कोटा है वो भी ख़त्म करने का मुतालबा कर रहे हैं। इस मुतालबे के ऊपर उन्होंने डेडलॉक क्रिएट किया। हमने उन्हें रिक्वेस्ट की कि हमें इसके लिए फेडरल गवर्नमेंट से भी, फॉरेन ऑफिस से भी और आज़ाद कश्मीर के जो बाकी सियासी जमातें हैं, जो स्टेक होल्डर हैं, हमें उनसे भी मशावरत करने का टाइम चाहिए। आप थोड़ा सा टाइम एक्सटेंड करें। वो एक दिन एक्सटेंड करने को तैयार नहीं हुए। क्या फ़र्क पड़ता था? अगर हमें मौका देते तो शायद कोई रास्ता निकल आता, लेकिन उन्होंने वो रास्ता नहीं निकाला। और ये आज जो सूरत हाल है, ये हठ धर्मी की एक इंतहाई मिसाल है, जहाँ पे लोग मुसल्लह हो के हुकूमत के ख़िलाफ़ उठ खड़े होते हैं। वो हुकूमत का फिर ज़िम्मेदारी होती है कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने का वो ज़िम्मा ले, लोगों के जानो माल को तहफ़्फ़ुज़ दे। वहाँ पे उस कमेटी को एडमिनिस्ट्रेटिवली जो बैन किया गया वो एक पोटेंशियल थ्रेट है। इससे पहले भी आपके इल्म में है कि पहले कितने लोग ज़ख्मी हुए, पुलिस के कितने लोग शहीद हुए, उनके भी लोग हमारे, वो भी हमारे भाई हैं जो दुनिया से चले गए वो इस लड़ाई के अंदर। और ये एक फालतू सी लड़ाई है जिसका जिद के अलावा कोई मसला नहीं है। पाबंदी लगाने का फैसला दुरुस्त था कारिया साहब, और फिर पीपल्स पार्टी को भी फिर इसको ऑन करना चाहिए, क्योंकि फासला इख्तियार कर रही हैं शाजिया मरी अपने बयान में। देखिए, वहाँ पे बैठी गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है, हम उसको डिसोन नहीं कर रहे, लेकिन हम इसको कोई आसान फैसला नहीं के तौर पे नहीं मान रहे। हम ये नहीं कह रहे कि ये बड़ी अच्छी चॉइस है, हम ये कह रहे हैं कि ये मजबूरी का फैसला है। हम किसी भी ऑपरेशन के हक में कभी नहीं हो सकते और कश्मीर में बिल्कुल नहीं, लेकिन अगर वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत ऐसी हो जाती है
تو بطور ایک ذمہ دار حکومت نے وہ جو ضروری سٹیپس تو اٹھانے ہیں. ٹھیک ہے یہ اسی لیکن بہرحال ہم ایک بیان کا ہی حوالہ دے رہے تھے کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ مرکزی جماعت اس فیصلے سے فاصلہ اختیار کر رہی ہے تو جو پوری ایک اوور آل پوزیشن ہے اس کے اوپر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. قاہرہ صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے کہ اگر ابھی بھی یہ مذاکرات کی میز پر آئیں یا اب آپ سمجھتے ہیں کہ جماعت کمیٹی کلعدم ہونے کے بعد اس کا راستہ نہیں ہے بات چیت کا؟ مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے جی کہ یہ ایکشن کمیٹی کے اس ضد اور ہٹ دھرمی کے نتیجے میں یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے. رستے ڈائلاگ سے کون سے پیدا نہیں ہو سکتے؟ ہر وقت رستے پیدا ہو سکتے ہیں, لیکن اگر ہٹ دھرمی کا یہی رویہ رہے تو پھر تصادم اور تناؤ کی کیفیت اور نقصان کی کیفیت ہی ہو سکتی ہے. اس میں کسی ایک طرف کا نہیں, ہر طرف کا نقصان ہوگا. شفیع جان صاحب آخر میں بیرسٹر گوہر صاحب نے کشمیر کی جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے ان کو یہاں بلایا, اسلام آباد میں میٹنگ ہوئی, اس حوالے سے کچھ بتا سکتے ہیں کہ کیا بات چیت ہوئی؟ دیکھیے بالکل ان کو بلایا گیا تھا اور جو کشمیر میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں اسی متعلق یہ میٹنگ بھی ہوئی تھی. اور ایکشن کمیٹی کی جو جس طرح قاہرہ صاحب نے کہا, دیکھیے ایکشن کمیٹی کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا تھا, اس معاہدہ کے پاس رکھنے کے لیے حکومت نے اگر ایسی کوئی چیزیں ان کے ساتھ مانی ہیں تو اس کو پھر قبول کرنا چاہیے. دیکھیے گورنمنٹ کا یہ کافی عرصے سے یہ وتیرہ رہا ہے کہ یہ جب بھی میٹنگ کرتے ہیں جو بھی آپ کے ساتھ یہ معاہدہ کرتے ہیں یہ اس سے واپس پھر جاتے ہیں. اب ایکشن کمیٹی بھی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا تو اس کا پاس رکھا جائے, اور فیڈرل حکومت جو ہے اس کا پاس نہیں رکھ رہی. جو ویسے حکومت کا موقف ہے کہ اس میں سے زیادہ تر چیزیں مان لی گئی تھیں, ایک جو تھی اس کے لیے کمیٹیز جو بنی تھی اس کی میٹنگز ہونی تھی. قاہرہ صاحب آپ کے پاس وقت تھوڑا ہے, مجھے شفیع جان صاحب سے معذرت کے ساتھ, فیڈرل گورنمنٹ کے طرف سے جو اقدامات اٹھانے تھے وہ اٹھائے جا چکے. کچھ کام وہ تھے جس میں 10 ارب 6 ارب اس طرح کے فنڈز تھے, وہ فنڈز اس بجٹ میں رکھے جانے تھے. وہاں آزاد کشمیر گورنمنٹ نے جو اقدام اٹھانے تھے وہ اٹھائے جا چکے. ایڈمنسٹریٹولی وہ چیزیں ہو چکی, 35 پوائنٹ ایگری ہو گئے. اب اگر وہ کسی بات کو سننے کو ہی تیار نہیں ہے اور وہ کسی دوسرے کو سٹیک ہولڈر ماننے کو ہی تیار نہیں ہے, مہاجرین کی جو سیٹیں ہیں اس پر تو قاہرہ صاحب بات ہونی تھی نا دوبارہ ان کے ساتھ, اس پہ ان کا شکوہ ہے کہ دوبارہ بات نہیں ہوئی. ان کے ساتھ بات ہو رہی تھی, ان کا مطالبہ ہے ختم کریں. ہم نے کہا بھائی اس کا تعلق صرف ایک آپ کے مطالبے سے نہیں ہے. آج ہم آپ کا مطالبہ مان کے فرض کریں ختم کر دیتے ہیں, اور کل کشمیر کی 4 جماعتیں اٹھ کے دوبارہ سٹرائک کر دیتی ہیں. وہ بھی کہتے ہیں جی ہم لوگوں کو لے کے سڑکوں پہ آتے ہیں, آپ یہ کیوں کریے, آپ بحال کریں ان کو, پھر کیا کریں؟ کیا اس میں باقی لوگ سٹیک ہولڈر نہیں ہیں؟ شفیع صاحب ویسے آپ ہیں تو اپوزیشن اور ہر حکومتی فیصلے کی مخالفت کرتے ہیں, لیکن یہ ایک موقف ہے حکومت کا کہ اگر اس طریقے سے احتجاج کرنے دیا جائے تو پھر تو کوئی بھی جتھے لے کر آ جائے گا احتجاج کرنے کے لیے. سو اس پہ اور پی ٹی آئی کی کیا تیاری ہے الیکشن کے حوالے سے؟ دیکھیے جہاں تک الیکشن کی بات ہے تو پارلیمانی بورڈ تو ہمارا بنایا گیا ہے, اور جب بھی پارلیمانی بورڈ کے 1-2 میٹنگز بھی ہوئی ہیں اور ہم اپنے کینڈیڈیٹس بھی وہاں پہ اناؤنس کریں گے, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس بار ہمارے کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ ایک ہی نشان پہ الیکشن لڑے. 8 فروری کو جس طریقے سے ہمارے امیدواران کو آزاد ڈکلیئر کیا اس طرح نہ ہو, یا پھر جی بی الیکشن میں جس طریقے سے جی بی ڈیموکریٹک موومنٹ سے الائنس بنا اس پہ پابندی لگائی, ایسا نہ ہو. اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جو مخصوص نشستیں ہیں وہ بھی ہمیں ملے, تو اس کی اسٹریٹجی پہ کام ہو رہا ہے. اور بات جہاں تک ایکشن کمیٹی کی ہے اور تحریک انصاف کی, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں وہ بات چیت سے ہی مسئلے حل کرتے ہیں, اور بات چیت سے بڑا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. ٹیبل ٹاک ہی واحد حل ہے, اور جو معاہدہ ان آپس میں ہوا ہے فیڈرل حکومت کا اور ایکشن کمیٹی کا, اس کا پاس رکھنا چاہیے دونوں فریقین کو. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.